बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल और मैं हूँ आपका मेज़बान क़ारी नूर मोहम्मद क़ादी। कल हमने पढ़ा था कि इज्तिमा साकिनैन अला हद्दिही, आज पढ़ेंगे अला गैर हद्दिही। इज्तिमा साकिनैन अला गैर हद्दिही की तारीफ़ ये है कि जिसमें अला हद्दिही की या तो दोनों शर्तें न पाई जाएं और या एक पाई जाए और दूसरी न पाई जाए। अला हद्दी की तारीफ़ में दो बातें थी ना, एक कलमा का एक होना और पहला साकिन का हर्फ मद्दा होना। एक है जैसे वो अक़ीमुस्सलाता, लेकिन कलमे दो हैं। दोनों नहीं है जैसे इन्हीं रुतबतुम। तो इसकी सूरतें बनती हैं, जो बनती हैं वो मैं आपको बतलाता हूँ। अला गैर हद्दी की तारीफ़ आपको आ गई कि जिसमें अला हद्दी की या तो दोनों शर्तें मफ़क़ूद हों या एक पाई जाए और दूसरी न पाई जाए। मसलन इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र। अब क़द्र के ऊपर जब आप वक़फ़ करेंगे तो न पहला साकिन हर्फ मद्दा है और कलमा एक है जी। तो इसका हुक्म क्या है कि जब आप वक़फ़ करेंगे तो दोनों साकिन अपने हाल पे रहेंगे। इन्हें जब आप वक़फ़ बिल इस्कान करेंगे, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वल फ़ज्र वलयालिन अश्र। इन तमाम कलिमात में दो साकिन जमा हैं, कलमा एक नहीं है और लेकिन कलमा एक है और पहला साकिन हर्फ मद्दा है। लेकिन ये वक़फ़ में ऐसा आप दोनों साकिन अपने हाल पे आप पढ़ेंगे। वसल में जब आप पढ़ेंगे तो दूसरे के ऊपर हरकत पड़ी जाएगी। एक सूरत नंबर दो साकिन जमा हो गए, कल में दो हैं, पहला साकिन हर्फ मद्दा है। दो साकिन दो कलमों में जमा हो गए, दो साकिन दो कलमों में जमा हो गए। पहला साकिन हर्फ मद्दा है और दूसरा कलमा कलमे दो हैं, जैसे व अक़ीमुस्सलाता व आतुज़्ज़काता व क़ालुल हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वस्तबक़ल बाबा वला तस्क़िल हर्फ। अब असल में क्या है ये? वस्तबक़ा अल बाब। और इस तरह जो है वक़ालू अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वला तस्क़िल हर्फ वला तस्क़ी अल हर्फ। अब दो साकिन जमा हो गए और कल में दो हैं और पहला साकिन हर्फ मद्दा है। अक़ीमू में वो जब वसल करेंगे तो हर्फ मद्दा को हज़फ कर देंगे। वो अक़ीमुस्सलाता व आतुज़्ज़काता वस्तबक़ल बाबा व क़ालुल हम्दु वला तस्क़िल हर्फ फ़िल अर्द फ़िद्दीन। दो नंबर तीन ये है कि दो साकिन दो कलमों में जमा हो गए। दो साकिन दो कलमों में जमा हो गए, न पहला साकिन हर्फ मद्दा है और कल में दो हैं जी। तो अब इसका हुक्म क्या है? इसका हुक्म ये है कि पहले साकिन को हरकत देंगे। जैसे सर्फ का मशहूर क़ायदा है, अस्साकिनु इज़ा हुर्रिका बिल कसर। मसलन इनिर्तबतुम। अब इनिर्तबतुम असल में क्या है? इन इर्तबतुम। इन में नून साकिन है और इर्तबतुम के शुरू में हमज़ा वस्ली है। अब गिरा दिया, अब नून को दे के हरकत और रा के साथ बनाएंगे। इनिर्तबतुम। वलक़द इस्तुहज़िअ वलक़द उस्तुहज़िअ। उसके शुरू में हमज़ा वस्ली है, दो साकिन जमा हो गए, एक दाल और एक सीन, हमज़ा वस्ली को गिरा दिया।
اب دال کو دیں گے کسرہ، وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ امِرْتَابُوا، ٹھیک، یہ حکم ہے جی۔ اس نمبر 2 سے نمبر 3 سے 4 کلمات مستثنا ہیں، ان میں ہم پہلے کو حرکت کسرے کی نہیں دیں گے۔ نمبر 1 2 پہ ضمہ ہوگا اور 2 پہ فتحہ۔ وَمِنَ النَّاسِ، من کا نون، جب اس کے بعد یعنی من آگے الناس، ال کے شروع میں ہم وصلی ہے، 2 ساکن جمع ہو گئے، ایک نون اور ایک لام، تو وَمِنَ النَّاسِ نہیں پڑھیں گے، وَمِنَ النَّاسِ، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَعْبُدُ اللَّهَ مِنَ اللَّهِ ذِي الْمَعَارِجِ، نون کے اوپر فتحہ پڑھیں گے۔ اور سورہ آل عمران الف لام میم کو جب آپ لفظ اللہ سے ملائیں گے تو وہاں بھی فتحہ پڑھیں گے، الف لام میم اللہ، مد کرنا بھی جائز اور مد نہ کرنا بھی جائز، الف لام میم اللہ، لیکن دوسرے میم کے اوپر تشدید نہیں آنی چاہیے، اور الف لام میم اللہ دونوں صورتیں جائز ہیں، ان پر فتح آئے گا، اور میم جمع علیکم الصیام، علیہم الذلہ، بہم الاسباب، علیہم القتال، وانتم الاعلون، اس میم کے اوپر ضمہ آئے گا۔ وانتم الاعلون اصل میں کیا ہے؟ وانتم الاعلون، ال کے شروع کا ہم لوگ وصلیہ گرا دیا، اب میم ساکن ہے، جمع کا میم ہے، اس کو ضمہ دیں گے، وانتم الاعلون، علیہم الذلہ، علیہم الذلہ۔ اور واولین جب فعل میں ہو، واولین جیسے عصوا الرسول، اصل میں کیا ہے؟ عصوا الرسول، الرسول کے شروع میں ہم وصلی ہے، عصوا 2 ساکن جمع ہو گئے ہیں، پہلا ساکن حرف مدہ نہیں ہے، گرائیں گے نہیں، اس کو حرکت دیں گے کسرے کی، یہ بھی نہیں، بلکہ اس کو ضمہ دیں گے، علیہم الذلہ، علیہم القتال، علیکم الصیام، یہ حکم ہے جی۔ اب آخری بات یہ ہے کہ نون اگر تنوین، نون تنوین جو ہے، کیونکہ یہ ہمیشہ کلمے کے آخر میں آتی ہے، لہذا نہ اس سے ابتدا جائز نہ اس سے اعادہ جائز۔ مثلا خبیثات نجتثت، یہاں بھی وہی ہے، اجتماع ساکن ہے، 2 ساکن ہے، دو ساکن 2 کلموں میں جمع ہے، اور پہلا ساکن حرف مدہ نہیں ہے، خبیثات نون ساکن ہے، اجتثت وصل میں پڑھیں گے، خبیثات نجتثت۔ اب خبیثتین کے اوپر اگر آپ اعادہ کریں نجتثت، تو یہ گویا کلمے کو آپ نے کاٹ دیا، نجتثت سے ابتدا بھی ناجائز اور اعادہ بھی ناجائز۔ اسی طرح بئس الاسم الفسوق، وہاں بھی یہی قاعدہ ہے، بئس الاسم، ال کا حمزہ وصلی گر جائے گا، لام ساکن، آگے اسم کا حمزہ وصلی ہے، سین ساکن، لام سے جمع ہو گئے، اب کیا کریں گے؟ حرکت دیں گے کسرے کی، بئس الاسم الفسوق بعد الایمان وما علینا الا البلاغ۔